تیره ورځ د بایزی پریس کلب شیرګړ د حلف بردارۍ تقریب وشو. په تقریب کې د صوبایي اسمبلی د 55مې حلقې نه د مسلم لیگ ایم پی ای جمشید خان محمد مشر میلمه و. د پریس کلب د منتخب کابینې نه حلف واخیست. د پریس کلب صدر مشر میلمه ایم پی ای جمشید خان محمد ته اعزازي توره پیش کړه. تقریب ته مشر میلمه ایم پی ای جمشید خان محمد، د تقریب صدر ممتاز سماجی او سیاسی کارکن سیف الله خان ابهتیان، د پریس کلب صدر او جنرال سیکرټري ډاکټر شیربادر هم وینا وکړه. د تقریب باقاعده آغاز د مولانا عبدالله جان د تلاوتي کلام پاک نه وشو. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है. इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. वो इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है. इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. वो इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे तेरी आबरू है, इससे मेरी आबरू. इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे तेरी आबरू है, इससे मेरी आबरू. इससे तेरा नाम है, इससे मेरी पहचान है, इससे तेरा नाम है, इससे मेरी पहचान है. इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. ओ इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है. इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. वो इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. एक तैयारे नूरो निखत बाद ये मेहरान है, नूर आंखों का मेरी खाके बलूचिस्तान है. एक दयारे नूरो निखत बाद ये मेहरान है, नूर आंखों का मेरी खाके बलूचिस्तान है. दिल है सरहद की जमीन पंजाब जिस्मों, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है. इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. वो इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है. इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है. वो इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है.
पे जान भी कुर्बान है, वो इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है, वो इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का होते हैं तो मतलब को विद मिनट्स के आगे चले को तो ग्रुप की चर्चा हो मकान लागे ना खबरी पूरा सुबह लागे ना खबरी वो पाकिस्तान लागे ना खबरी तो ये देश जैसा तो सरकार की वक्त तरह तरह नवीन नवीन करावल नवीन नवीन सोच नवीन नवीन फिक्र नवीन नवीन तजुर्बा नवीन नवीन तरीका जहाँ सुमरा पासारा बालेता सुमरा के खबरत पर लक्ष्य के सुनते जुड़े रहा मीडिया मीडिया उचास बंदूकों का फांसा बयान करके वो सभा सार बच्चे तदगी और वहाँ पे हर पूरे तना बच्चे सोशल मीडिया के मतलब या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के बंदा रखा वो एक तक लक्ष्य भी करने वाला सर नए उपरागे भी मालूमात की द्वारा की द्वारा देर बहुत अगर चित्रता शिरकत को वाक़या उनकी समझदारी की पाकिस्तान और पता बड़ी की तो मां कहते हैं कि में जो देर नहीं जाए पटोला सुबह जाने का नहीं पड़े पटोला सुबह और मतलब दोस्ती स्टाफ मीडिया हमारा तो मुख्तलिफ उमूर होगा तो शिरकत को मुख्तर था पेपर मुख्तर माता को मानता और उधर ऊपर का क्या होगा क्या पर मानता जो साथ तो ना यो का भी तो हो रहा मसलू और कल नवे स्पोर्ट इस्तेमाल हो आ तो खबर बाप जो पैसा पाने में साहब अगर तो वालों को वीडियो की जगह ना पता है ना खबर मीडिया चलता तो रंगस्ता जमहूरियत और फिक्र में साथ ये पूर्ण और का जवाब बसे के बारे में तुम हुकूमत की अपोजिशन के वाक़ लगवाने हैं कामयाब से नहीं रहे तुम हुकूमत की अपोजिशन के वाक़ वो लगे अरे कामयाब अपोजिशन और हुकूमत का पकाता है तो मिनिमम कंसेंसस माने कम से कम कंसेंसस माने जो लोगों के पास है तुम क्या अपोजिशन को असर है तुम रब हुकूमत जवाब है तुम क्या अपोजिशन पर किरदार अदा करें तुम रब हुकूमत खत को जवाब दीजिए और अगर अपन किरदार और जैसे लड़के को अगर पता करा वही तो समझ के पता न करे वतन के लोगा से जो कानून जोड़ते हुए हैं मैं जरागे तलाशा फिर हम अपनी तरह जाते हुए चलेगी वो साथ शुरू हो रही खबर रखा नाम और जो देखा हुआ ने बोला गया यो उसरा का सिरा तो वो सब को इधर पेपर पाते ना सुप्रीम ना इंडिया ना जुमात ना ने बिना यो उसरा का सिरा की रिकवर वतन का यदि मतलब तारा जो बने वतन की दा कानून से दा या दे की रिफॉर्म तो पका थी तो दे की तरमीमात तो पका दो या हुकूमत पका इससे के जल्दी दरा सा पोजीशन बेवा करे के वक्त क्या तो पर किरदार ने अगर उनकी अगर बोले अब किरदार का का लोग वाले दा मतलब है का पड़ेगी दागा वह को के दा पसर बने वाले की नो मीडिया फिर इलेक्शन चले तो पीटीआई दा मीडिया पर पीटीआई बने कर सब रिकॉर्ड पूरे सनोर काला पच्चीस वाले तो सोशल मीडिया वाले बार वाले कि युवा को बेगंडा वा हुकूमत से बात आका तो बाहर हाल जो देना रहा हमारा जरा सहाबत का या सहाबत अगर अफल किरदार और अफल कलम बतासी मांगने पर इस्तेमाल सरकारी इसका पूरा तारीख गिराने या हर बुखार हो गई मीडिया का प्रकार राजी वतन बतागिरी किरदार बतागिरी सोच के बतागिरी फिक्र के और उन्हें पहुँचाने और बकरा कई कुछ तागिरी किरदार है सुबह जब तागिरी किरदार आते हैं जब मचले पैसा की जरूरत होती है उधर ये हमारे जात तब वाला था बाहर बरूदा बच्चा जब गरीब से फोटो पड़ेगा वाला ग्रुप को
چې عمر خلک د وجه زیات دی او خپل کار پکې کوي نو مې سره چې ان شاء الله دا د خپل ځای راځي د پاره خپل یو تعمیري یو ځان عرب په نوم باندې راځي او خپل خپل د موږ ملګری نه دی هیڅ هم تاسو یو تاسو زمونږ نه تاسو څه ګلانه تاسو په تحصیل کې یو ډېر زبردست مطلب جوړ شوی هغه شرط مو تیاره هلته ماران وشو هلته رمانان وشو هلته فرنیچر خراب شو تباه شو خو هغه پاتې او تاسو سره په یو بازار کې په یو دویم ځای کې یو ګوډي دی کې ناست هغه د دې څه فرق بیا دا په شرط کې وایي سره راځه ډېر وران کوي هلته بیا تاسو کېږئ نو په کار کار تاسو خپل راوړ شئ چې فرق او اتحاد وکړئ او دغه یو پرسکلاب تاسو دغه الفاظ کې من به هم درکړو بل به هم درکړو بل به هم درکړو تاسو هر څه تاسو یې انشاءالله ډېره مهرباني ډېر خوشحاله پروګرام مخکې چې زه زموږ د لومړی او مېلمه حکیم مشرکات المعارف په صفات کې چې کله دعا کوي چې دعا کوي او الرحمن الرحیم هغه یو څه نه نو اورو د ټول صحابه او علی باندې عمر دې ثم باندې په خاطر یو دعا وکړي اللهم امين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين يا الله کریم زموږ د مشران دا نور کې خدای دا زموږ په سر باندې د دې انداز همیشه قائم او دائم لري زموږ د روحي ته قائم او دائم لري زموږ اتفاق اتحاد او قوت نصیب وګرځي کوم کسان چې زموږ د یووالي کوشش کوي خدای ته خوشاله کوي کوم کسان چې زموږ د نیت سره موږ ټول کوشش کوي خدای موږ دغه اخلاص ربنا آتنا فی الدنیا حسنة جمجد محمود سے دیر شکریہ کرتا ہوں خدای کے دل عمر دراز سره ته پچاته او صبر کی چې دې زموږ د غریبانو په سر داسې چې خدای دې چې درنه مدامه کیا خدای دې کامیاب او بریالي کړي الله اکبر ولله